बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है और ये महीना बड़ी हुर्मत और बरकतों वाला महीना है। इस महीने में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इबादत में इजाफा फरमाया करते थे। याद रहे कि जितने भी बरक़ात वाले महीने हैं या दिन हैं, उनकी कद्र आम इंसान को मालूम नहीं होती, लेकिन जो बुजुर्गान दीन और हमारे उकाबरीन जिनकी ज़िंदगियाँ इस दीन की खिदमत में गुजर गईं, इन महीनों और अयाम की कदर वो खूब जानते थे। यही वजह है कि हमारे उकाबरीन ने ऐसा कोई दिन और महीना नहीं छोड़ा जो बरक़ात वाला हो और इसका हमें अमल ना बताया हो। आज की वीडियो में हम आपको मुहर्रमुल हराम का एक बहुत ही लाजवाब वजीफ़ा बताने वाले हैं। ये ऐसा वजीफ़ा है कि इसको आप जिस भी मसले के लिए करेंगे, इंशाअल्लाह आपका वो मसला अल्लाह के फजल से हल होगा। आपकी औलाद नहीं हो रही, आपके रोजगार का मसला है, आप किसी फितना से निजात चाहते हैं या आप किसी कैद में बंद हैं और आज़ादी चाहते हैं, अलगर्ज जो भी आपका मसला है, इस मसले के लिए इस वजीफे को यकीन के साथ मुहर्रम के महीने में करें। अल्लाह के हुक्म से मसला ज़रूर हल होगा। ये वजीफ़ा आपने कैसे करना है, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको वजीफे के बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकअल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। याद रहे कि मसाइल भी अल्लाह ही की जानिब से होते हैं और इन मसाइल को हल करने वाली ज़ात भी अल्लाह ताला की ज़ात है। इंसान के साथ ज़रूरियात व हाजात भी अल्लाह ताला ही ने लगाई हैं और इन हाजात को रवा करने वाली ज़ात भी अल्लाह ही की है। इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात भी अल्लाह की मंशा से ही आती हैं और मुश्किल कुशा भी अल्लाह ही है। अब इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात लाने के पीछे की क्या हिकमत है, ये भी अल्लाह ही जानता है। लेकिन याद रहे कि बाहसियत मुसलमान हमारा ये काम है कि हम अपनी ज़रूरियात और हाजात को पूरा कराने के लिए और अपने मसाइल व मुश्किलात के हल करवाने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात से रजू करें। अल्लाह की ज़ात के अलावा ना तो कोई हमारे मसाइल व मुश्किलात दूर कर सकता है और ना ही हमें चाहिए कि किसी के सामने दामन फैलाएं। याद रहे कि अल्लाह की ज़ात शिर्क से पाक ज़ात है और अल्लाह की ज़ात का ना कोई शरीक है और ना अल्लाह ताला इस बात को पसंद करता है कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाए। इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह के अलावा किसी को हरगिज़ ना पुकारा जाए। और अगर आप अपनी हाजात अल्लाह के अलावा किसी और के पास लेकर जाते हैं तो इसका मतलब है आप किसी और को अल्लाह का शरीक समझते हैं। इस बात से बचें। याद रहे कि ना कोई बाबा कुछ कर सकता है और ना कोई दुनिया की ताकत है जो आपकी छोटी सी छोटी हाजत को पूरा करे बगैर अल्लाह की मंशा और चाहत के। इसलिए डायरेक्ट अल्लाह की ज़ात से मांगें। और एक और बात भी ज़हन नशीन कर लें कि अल्लाह ताला बाकी हर तरह के गुनाहों को बख्शना चाहे तो बख्श देगा, लेकिन शिर्क के बारे में अल्लाह ताला ने वाज़िह फरमा दिया कि शिर्क की कोई माफ़ी नहीं है और शिर्क को जुल्म अजीम कहा गया है। इसलिए खुदारा अपने आप को इस जुल्म अजीम से बचाएं जो कि आजकल बहुत आम होता जा रहा है। जगह जगह नकली पीर और नकली आमिल बैठे हुए हैं और मुसलमानों के ईमान को ख़राब कर रहे हैं। अलबत्ता साथियों, हम बात कर रहे थे मुहर्रमुल हराम के वजीफे की, तो चलिए आपको इस वजीफे के बारे में बताते हैं कि वजीफा आपने कैसे करना है। दोस्तों, इस वजीफे को आपने कोशिश करनी है कि शुरू इसी बाबरकत महीने में करें और अगर ये वजीफा इस महीने में ख़त्म ना हो तो कोई हर्ज नहीं है। और वैसे भी ये वजीफा 40 दिन का है, तो इसलिए ये एक महीने में तो ख़त्म होने वाला है भी नहीं। वजीफा बहुत मुजरब और पावरफुल है, इसलिए इसे स्किप मत कीजिएगा। याद रहे कि ये वजीफा आपने एक मुट्ठी चने के दानों पर करना है। आपने रोजाना 1 किलो चने लेने हैं। चने ले लें या फिर चनों की दाल, जैसे आपको आसानी हो। अब आपने करना यह है कि इस किलो दाल में से 1 मुट्ठी दाल ले लेनी है और इसको किसी अलग बर्तन में डाल देना है। अगर ये काम किसी बच्चे से करवाएं तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और मासूम हाथों से लिए गए दाने ज्यादा मौजबे बरकत होंगे। अगर बच्चा कोई ना हो तो खुद ही अपने हाथ की 1 मुट्ठी भर लें और अलहदा कर लें।
اب ان دانوں کو علیحدہ کرنے کے بعد آپ نے ان دانوں پر قرآن پاک کی یہ مختصر آیت پڑھنی ہے، اللہ صمد پڑھنی ہے، اور اس عمل کو ایک ہی نشست میں پورا کرنا ہے۔ اکیلے کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ اپنے ساتھ گھر کے باقی افراد کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ روزانہ اس عمل کو ایک خاص وقت پر کریں اور اس کے بعد اللہ سے اپنی حاجت کے لیے، اپنی مشکل کے لیے، یا پھر جو بھی مسئلہ آپ کو درپیش ہو اس کی دعا مانگیں۔ کامل یقین کے ساتھ دعا مانگیں اور دعا سے پہلے اور دعا کے آخر میں درود ابراہیمی کو 3 7 یا پھر 11 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ اس طریقے سے وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے جو 1 کلو سے 1 مٹھی دال نکالی تھی اور اس پر وظیفہ کیا تھا، اب اس دال کو آپ نے واپس اس کلو دال میں مکس کر دینا ہے اور یہ دال آپ نے صدقہ کر دینی ہے۔ کسی غریب، مسکین یا ایسے گھر میں بھیج دیں جس میں یتیم بچے ہوں۔ چاہیں تو اسی طرح کچی دال یا کچے چنے بھیج دیں یا پھر پکا کر بھیجیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اور اگر آپ چاہیں تو اس دال کو پانی میں بہا دیں، ایسا پانی جس میں مچھلیاں موجود ہوں، کسی صاف ندی یا چشمہ یا دریا وغیرہ میں۔ یہ صدقہ بھی اللہ کی مخلوق کے لیے ہی تصور کیا جائے گا۔ اس عمل کو آپ نے 40 دن تک یا پھر 70 دن یا 90 دن تک کرنا ہے۔ جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ اس عمل کو محرم کے مہینے میں شروع کیا جائے تو موجب برکت ہوگا، اور اگر آپ سے محرم کے مہینے کسی وجہ سے چھوٹ جاتا ہے اور آپ نے یہ وظیفہ شروع نہیں کیا ہوا تو پھر اس وظیفے کو کسی بھی وقت شروع کر لیں۔ اللہ کے فضل سے وظیفہ مکمل ہونے سے پہلے ہی آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ شروع کیا ہوگا۔ اس بابرکت عمل کو خود بھی ضرور آزمائیں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور جانے سے پہلے اس وظیفے کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرتے ہوئے جائیے گا۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے اور اللہ تعالیٰ کی ذات کو پکارنے کے مختلف انداز ہیں۔ اس عمل میں صدقہ بھی ہے جو اللہ کا پسندیدہ عمل ہے، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کے کلام کا ورد بھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام پایا جاتا ہے۔ اور تیسری خوبی اس وظیفے کی محرم الحرام کا بابرکت مہینہ ہے۔ اب اگر بات کی جائے صدقے کی تو دوستو، ایک وہ صدقہ ہے جو کہ انسانوں کے لیے ہی کرتے ہیں، لیکن اس عمل میں جو صدقہ ہے وہ آپ جانوروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ ایک روایت کے مطابق انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی مسلمان نہیں جو درخت لگائے یا کھیتی سینچے پھر اس سے انسان یا پرندے یا چار پائے کھائیں مگر وہ اس کے لیے صدقہ ہے۔ باروایت بخاری و مسلم۔ یہ تو ہے بغیر صدقے کے صدقے کا ثواب، اور جب آپ صدقے کی نیت سے پرندوں اور جانوروں کے آگے کچھ ڈالیں گے اور انہیں کھلائیں گے تو اس پر اللہ خوش ہوگا، اور وہ پرندے یا جانور بھی آپ کے لیے دعا کریں گے جس سے آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ صدقے کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ صدقہ کرنے میں جلدی کیا کرو، اس لیے کہ بلا صدقے کو نہیں پھاند سکتی۔ حدیث شریف میں ہے کہ صدقہ 70 بلاؤں کو دور کرتا ہے، جن میں کم سے کم درجہ جزام کی اور برس کی بیماری ہے۔ باروایت کنز الاعمال۔ دوسری حدیث شریف میں ہے کہ اپنے تفکرات اور غموں کو صدقے سے دور کیا کرو، اس سے اللہ تعالیٰ تم سے ضرر پہنچانے والی چیزوں کو بھی دور کرے گا اور تمہاری دشمن پر مدد کرے گا۔ باروایت کنز الاعمال۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو دور کرتا ہے اور بری موت کو ہٹاتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنے میں جلدی کیا کرو، بے شک مصیبتیں صدقے کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، یعنی صدقہ بلاؤں سے انسان کے لیے ڈھال ہے۔ ناظرین، صدقہ انسان کو دنیا میں تو مصائب سے دور رکھتا ہی ہے اور اس کی طرف آنے والی بیماریوں اور پریشانیوں کے راستے میں ڈھال بنتا ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صدقہ انسان کو قیامت میں بھی کام دے گا۔ اس بارے میں بخاری شریف میں مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 7 طرح کے آدمی ایسے ہوں گے جن کو اللہ اس دن اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اول انصاف کرنے والا بادشاہ، دوسرے وہ نوجوان جو اپنے رب کی عبادت میں جوانی کے امنگ سے مصروف رہا، تیسرا ایسا شخص جس کا دل ہر وقت مسجد میں لگا رہتا ہے، چوتھے 2 ایسے شخص جو اللہ کے لیے باہم محبت رکھتے ہیں اور ان کے ملنے اور جدا ہونے کی بنیاد یہی اللہ کے لیے محبت ہے،
5वां वो शख्स जिसे किसी बाइज्जत और हसीन औरत ने बुरे इरादे से बुलाया लेकिन उसने कह दिया कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। 6वां वो शख्स जिसने सदका किया मगर इतने पोशीदा तौर पर कि बाएं हाथ को भी खबर नहीं हुई कि दाहिने हाथ ने क्या खर्च किया। 7वां वो शख्स जिसने तन्हाई में अल्लाह को याद किया और बेसाख्ता आंखों से आंसू जारी हो गए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट में अपनी राय दें। फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया ऐप्स पर इस वीडियो को सदका जारिया की नीयत से शेयर करें। अहबाब, हमारे यहाँ खसूसी दुआ का एहतमाम भी किया जाता है। इस दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।